देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। मोदी वोट बैंक की खातिर खत्ते को खतरनाक जंग में धकेलने लगा। भारतीय वजीर आजम की सोच एडोल्फ हिटलर की जैसी हिंदुत्व नजरिए के तहत मोदी पड़ोसी ममालिक के साथ जंग छेड़ने पर बजिद है। गुज़िश्ता शब भारत ने पाकिस्तान की सरजमीन पर हमला किया। पाक फौज के तर्जुमान का कहना है कि भारत ने पाकिस्तान में मसाजिद और सिविल आबादी को रात की तारीखी में बुज़दिलाना हमला किया, जिसके नतीजे में 2 बच्चों समेत 26 मासूम शहरी शहीद और 40 अफराद जख्मी हुए। पाकिस्तान ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि इंडियन फजाया के 5 गिराए जाने वाले तैयारों में से 3 रफाल तैयारे थे, जबकि एक MiG-29 लड़ाका तैयारा और एक SU तैयारा शामिल है। उन्होंने कहा कि एक लड़ाका ड्रोन भी मार गिराया गया है। तर्जुमान पाकिस्तान फौज के मुताबिक ये तैयारी अमूमी तौर पर इंडियन पंजाब में भटिंडा इंडिया के जेर इंतजाम जम्मू में 2 तैयारे ऊंतीपुर के इलाके में, एक अखनौर और एक श्रीनगर में मार गिराया है। इनमें लड़ाका ड्रोन भी शामिल है। ISPR के मुताबिक हम दुश्मन के मजीद 10 और जहाज भी गिरा सकते थे, मगर हम रुक गए। क्या कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं। Pakistan Air Force and these armed forces engaged them and took them down. It should also be noted that the Pakistan Armed Forces could have shot even more than 10 of their aircraft, but we exercised restraint. अब सवाल ये बनता है कि आगे क्या होने वाला है। भारतीय बुज़दिलाना कार्रवाई का जवाब किस हद तक दिया जाएगा। कल के हमले के बाद पाकिस्तान को अब हक हासिल हो चुका है भारत को जवाब देने का। इसी हवाले से जो बिलावल भुट्टो ने कहा, आइए वो भी सुनते हैं आज फ्लोर ऑफ द हाउस। We have time and time again insisted that our hands are clean and offered an impartial inquiry to any and all accusations. Unfortunately, India rebuffed those offers by Pakistan and have chosen instead to target innocent civilians. Pakistan reserves the right under the UN Charter to respond. अब सवाल यह है कि मुल्क की सियासी क़यादत से फ्री हैंड मिलने के बाद पाकिस्तानी आर्मी भारत को किस लेवल का जवाब देगी। क्या भारतीय इलाकों पर मिसाइल दागे जाएंगे? क्या पाकिस्तान एयरफोर्स की मदद से और मजीद हमले कर सकता है, या फिर आलमी ताकतें इस मसले को आगे बढ़ने से कबल ही खामोश करा देंगी, जिस तरह के इस वक्त रिएक्शंस आ रहे हैं। पाकिस्तान आगे क्या करने जा रहा है, इस हवाले से बयानात जो दिए गए हैं, आइए उस पर नजर डालते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत पाकिस्तान को अपने दिफा में जवाब देने का हक हासिल है। कौमी सलामती कमेटी ने पाक फौज को भारतीय जारियत का भरपूर जवाब देने का इख्तियार दे दिया। DGISPR ने कहा है कि भारत ने पाकिस्तानी कौम को ललकारा, लेकिन उसकी गलत फहमी को दूर कर देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि भारत के साथ सूरत हाल कशीदा है और भारतीय आबी ज़खायर को निशाना बनाना भी एक ऑप्शन हो सकता है। बिलावल भुट्टो के मुताबिक पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई का हक रखता है। आने वाले कुछ घंटे अहम है। दोनों में मुकम्मल जंग की तरफ भी जा सकते हैं दोनों मुल्क, यानी कि और कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है, ये भी हम देख रहे हैं। और ये वो सारी कार्रवाई है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं जी सेनेटर सरमद हैं पीपल्स पार्टी से, उनको खुशामदीद कहूँगी। मेरे साथ हमारी इन हाउस एंकर हैं सीनियर साइमा कंवल, उनको भी खुशामदीद कहूँगी प्रोग्राम में। सेनेटर सरमद की तरफ जाऊँगी। सेनेटर साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सेनेटर साहब, जो सिचुएशन बनी रात से और अब तक हम देख रहे हैं जो सूरत हाल है, भारत ने पहले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया कई दिन पहले, उसके बाद एक प्रोपेगेट करने की कोशिश की गई अपने मीडिया टेलीविजन्स पे, और उसके बाद इस तरह की बुज़दिलाना कार्रवाई करना कि सिविलियंस को टारगेट करना, यकीनी तौर पे कुछ नॉर्म्स, रूल्स एंड रेगुलेशंस, कुछ आर्टिकल्स, कुछ आइन कवानीन है जिसको भारत एक के बाद एक वायलेट कर रहा है। ये जो वायलेशंस वो करता जा रहा है, ये अपने ही खिलाफ वो एक महाज खड़ा कर रहा है। जिस तरह से रात से अब तक हम सोफार देख रहे हैं कि दुनिया ने जो इस बात पे सारा रिएक्ट किया, खासतौर पे अमेरिका के सदर ने खुद एक बात कैटेगोरिकली जिस तरह से कही है, वो भी हमारे सामने है। आप कैसे देखते हैं? देखिए,
اس کو اب شروع پہلگام میں اٹیک ہوا ادھر سے شروع کریں. جی انہوں نے ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی، لیکن یہ پہلی دفعہ ہوا کہ ان کا نیریٹو جو تھا وہ دنیا میں بکا نہیں. جو انہوں نے جہاں جہاں کوشش کی، جو کہنے کی کوشش کی، دنیا میں نہیں بکا. یہاں تک کہ نیو یارک ٹائمز کو بھی کہنا پڑا کہ ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہے اور یہ صرف مفروضے کے اوپر باتیں کر رہے ہیں. تو جب ان کا کہیں بکا نہیں تو اس کے بعد انہوں نے یہ کل ایک مس ایڈونچر جو انہوں نے کیا وہ ان کو مہنگا پڑا. ان کے 5 پیارے جو ہیں وہ پاکستان ایئر فورس نے مار گرائے، اور ان کی جو کمیونیکیشن تھی ان کو ٹوٹلی جیم کر دیا تھا. جو ایئر کرافٹ وہاں اس وقت ایئر پہ تھے، ایئر میں تھے، جو کمیونیکیشن تھی اس کو ہم نے جیم کر دیا تھا. ان کے لیے بہت مشکل تھا. جو کچھ کیا وہ انہوں نے سویلین علاقوں میں کیا، جہاں جہاں انہوں نے کیا. مساجد کے اوپر اٹیک کیا، سویلین علاقوں کے اوپر کیا. آپ سوچیں کہ سب سے چھوٹا جو بچہ جس نے جو شہید ہوا وہ 3 سال کا تھا، اور سب سے زیادہ عمر کے 80 سال کے ایک بزرگ تھے. تو 3 سال سے لے کے 80 سال تک کے لوگوں کو چھوڑا نہیں، جس میں بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، مرد بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں. سب کو انہوں نے بغیر کسی اگین سوچے سمجھے انہوں نے اٹیک کیا. یہ نہیں دیکھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ریلیجس جو پلیسز ہوتی ہیں، جو پلیسز آف ریلیجس ورشپ ہوتی ہیں، ان کا احترام کیا جاتا ہے دنیا میں. کہیں بھی مسجدوں پہ چرچز کے اوپر اٹیک نہیں کیا جاتا. یہ دفعہ دیکھا، ایک تو اسرائیل کر رہا ہے یہ، تو انہی کی دیکھا دیکھی انہوں نے بھی شروع کر دیا. کیونکہ ایک ہی لگتا ہے سانچے میں نکلے ہوئے ہیں مودی صاحب بھی اور نیتن صاحب بھی. تو انہوں نے یہاں پہ مساجد کے اوپر اٹیک کیا، مساجد کے اوپر اٹیک کیا. اور اس کے بعد اگلی چیز جو ہے وہ یہ کہ جو ہمارا نیلم جہلم پروجیکٹ ہے اس کے اوپر بھی اٹیک کیا گیا. تو یہ پاور پلانٹ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے بغیر سوچے، انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہم کر کیا رہے ہیں. کیا ہم سویلینز کو اٹیک کر رہے ہیں؟ انہوں نے ان کی جو اسٹیٹمنٹ آئی وہاں سے، اگر آپ دیکھیں ان کی جو پریس ریلیز آئی ہے اس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے پاکستان کی ملٹری انسٹالیشنز کو ہٹ نہیں کیا، ہم نے تو صرف ان کو کیا جو ٹیررسٹ نیٹ ورک کے جہاں پہ ٹریننگ کیمپس تھے. کون سے کیمپس تھے؟ کیا مساجد میں کیمپس تھے؟ کیا جو لوگ جو بچے شہید ہوئے وہ ٹیررسٹ تھے؟ وہ 3 سال کا بچہ جو شہید ہوا، 6 سال کی بچی جو شہید ہوئی، وہ کیا ٹیررسٹ تھے؟ جو ہمارے لیفٹیننٹ کرنل کا شہید ہوئے، کیا وہ ٹیررسٹ؟ 80 سال کے جو بزرگ جن کو آپ نے شہید کیا وہ کیا 80 سال کا ٹیررسٹ تھا بندہ؟ تو خدا کا خوف کریں. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی آپ نے جا کے ہم نے صرف ہم نے ملٹری انسٹالیشنز کو ہٹ نہیں کیا. تو آپ نے بالکل ملٹری انسٹالیشنز کو ہٹ نہیں کیا، آپ نے سول انسٹالیشنز کو ہٹ کیا، آپ نے پلیسز آف ورشپ کو ہٹ کیا، آپ نے بچوں کو کیا، آپ نے مختلف لوگوں کے گھروں پہ کیا. ایک 2 اسلم صاحب اور ان کے گھر پہ حملہ کیا، دونوں شہید ہو گئے. مطلب آپ لوگوں کے گھروں پہ حملے کر رہے ہیں، لوگوں کو شہید کر رہے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جو ملٹری انسٹالیشنز میں حملے نہیں کیے. پاکستان نے تو ابھی ریسٹرین دکھائی ہے. آج ISPR نے کہا کہ ہم ایکچولی 10 طیارے ان کے کم از کم 10 طیارے ان کے گرا سکتے تھے، لیکن ہم نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا ہے. تو ریسٹرین کا مظاہرہ کرتے ہوئے 5 طیارے ہم نے گرائے ہیں. یہ تو اور ابھی پاکستان نے ریئیکٹ نہیں کیا، ابھی پاکستان نے صرف اپنے آپ ڈیفینڈ کیا ہے. وہ جو ہمارا رات کو جو ایکشن تھا وہ ہمارا ڈیفینسو ایکشن تھا. ہم نے ڈیفینڈ کیا اپنی سرزمین کو اور اپنے عوام کو ہم نے ڈیفینڈ کیا ہے. باقی ابھی تو ہم نے کہا تھا کہ جنگ شروع ختم کب ہوگی اور کہاں ہوگی یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے. اور جی ہاں ہم ڈیسائیڈ کریں گے. یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے. ٹھیک ہو گیا. یہ بھی کہا تھا کہ وہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے اب کب ریئیکٹ کرنا ہے. اور آپ دیکھیں آج بھی جو پرائم منسٹر نے فلور آف دی ہاؤس کہا ہے، یا چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے نیشنل اسمبلی میں کہا، یا سینٹر صاحب آپ کی اجازت سے نیشنل سیکورٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم لودھی بھی ساتھ ہیں، ان کی طرف بھی چلے جاؤ. آپ کی اجازت سے سر، آپ کی اجازت سے ان کی طرف بھی جا رہی ہوں. جنرل صاحب نعیم لودھی صاحب نے میں جوائن کیا ہوا، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم لودھی صاحب نے. جنرل صاحب، ہاؤ ڈو یو سی دا ہول سینیریو، دا پوزیشن، دا پکچر
मीडिया पे बैठ के सिर्फ प्रोपेगेट करने से कोई जंग नहीं शुरू हो जाती, और आइडियल और जो जहां डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल लीडरशिप हो, जहां इतनी बड़ी डेमोक्रेसी हो, वहां पे हिंदुत्व और आरएसएस की पॉलिसी को लीड करते हुए एक्सट्रीमिज्म पर जाकर इस तरह की बुज़दिलाना कार्रवाइयां करना, हाउ डू यू सी इट? जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मेरा ख्याल है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसकी मदद से हमने एक ऐसा काम किया कि दुनिया उंगली दांतों में दबा के बैठी है। और फिर ये है कि कुछ लोगों का ख्याल था कि पता नहीं जो हम क्लेम कर रहे हैं 4 त्यारे 5 त्यारे गिराए भी हैं या नहीं, तो वो तो अब उनके अपने लोग कह रहे हैं, इसलिए हमें अभी किसी प्रूफ की जरूरत भी नहीं है। और जैसे ये भाई कह रहे थे, ये दोस्त कह रहे थे कि सिविलियंस के ऊपर अटैक करना, मिलिट्री इंस्टॉलेशन के ऊपर अटैक करने से जब दुश्मन के सामना हो तो ज्यादा बड़ा जुर्म है जो उन्होंने किया है। और फिर जैसे उन्होंने हमारे डैम पर भी हमला किया है, तो पाकिस्तान ने जो जवाब दिया है सारी दुनिया ने देखा है, हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा समझ गया है, हमारे लोग भी जान गए हैं। और उसके बाद जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एलानिया है जिसमें कहा गया है कि ये हमने सिर्फ अभी अपने दिफा का हक इस्तेमाल किया है, और जो जवाब है उनकी एग्रेशन का वो अभी बाकी है। तो मेरा ख्याल ये है कि अभी पाकिस्तान ये देखेगा कि ये जो इंटरनेशनल कम्युनिटी जो बहुत जोशो खरोश से इस जंग को खत्म करवाना चाह रही थी, अब उनको क्या एहसास हुआ है कि ये कश्मीर का मसला एक रियल इशू है और पाकिस्तान को रोकना एक आबी एग्रेशन है। तो हम ये भी देखेंगे कि वो इस सिलसिले में क्या करते हैं। दूसरा हम ये भी देखेंगे कि हिंदुस्तान की ईमा पर जो बलूचिस्तान और केपीके में हमारे ऊपर हमले हो रहे थे, टीटीपी के, दाइश के, आईएसआई के और बीएलए वगैरह के, उनमें क्या कोई कमी वाकई होती है या नहीं। तो मेरा ख्याल है इसलिए पाकिस्तान ने थोड़ा सा टाइम लिया है। एक तो अपना वक्त खुद हम चुनेंगे, जिस जगह हमने जवाब देना है वो हम खुद चुनेंगे, और साथ ही इंटरनेशनल कम्युनिटी और हिंदुस्तान का रवैया भी देखेंगे, उसके लिहाज से हम आगे चलेंगे। तो मेरा ख्याल है हमारा सलाम अपने मुजाहिदों को, चाहे वो पायलट्स हैं, चाहे वो बहरिया के ऑफिसर और जवान हैं, चाहे वो फौजी जवान हैं। और वो जो लोग कहते थे कि हमने बहुत खर्चा अपनी फौज पे कर दिया, जो कि दुरुस्त है, इस कौम ने अपना पेट काट कर ये फौज पाली है, लेकिन जब वक्त आता है तो ये फौज आपको बताती भी है कि इस कौम के पैसे ज़ाया नहीं किए गए, सही जगह पर इस्तेमाल हुए। तो इंशाल्लाह ये जवाब तो हमने तकासा दे ही दिया, और ऐसा कि वो लहू लहान है, और अब अगर वो कुछ नहीं करते तो असल में वो अपनी हार मान लेते हैं, लेकिन कुछ करने का ऑप्शन जो है वो अब भी हमारे पास है। तो देखते हैं कि मामला आगे कैसे बढ़ते हैं। जी हाँ, देखते हैं मामला कैसा के बढ़ते हैं, और फौज ने ये प्रूव किया है। साइमा कमल साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। आप चूंकि लोगों से, आवाम से कनेक्ट करती हैं, और जो अभी जनरल साहब ने जो बात की है वो बड़ी कनेक्टिविटी की तरफ जाती है, लोगों का क्या रिएक्शन देख रही हैं आप? जी, लोगों का जो मैं आज रिएक्शन देख कर आई हूँ, अगर कहने को कहा जाए तो इस वक्त हम हालत जंग में है, और कोई भी कहा जाता है कि भाई कोई भी जंग अकेली फौज नहीं लड़ती, सिविलियन साथ में होते हैं तो लड़ी जाती है जंग। अगर यही पैमाना है तो मुबारक हो इस कौम को कि इस वक्त मैं पब्लिक यानी कि सिविलियंस के पास से होकर आई हूँ, औरतों, बच्चों समेत, मर्दों समेत सब घर से बाहर सड़क पर इजहार यकजहती करते हैं अपनी पाक अफवाज के साथ। जगह जगह पे रैलियां निकल रही हैं। मैंने कई रैलियां इस वक्त आज की दिन में मैंने कवर की है, और सिविलियन सिर्फ एक बात कह रहे हैं कि एक दफा पाक फौज हमें इजाजत दे दे, एक दफा हमें आवाज दे दे। तो ये वाला जो जज्बा है आज मुझे लिटरली रिदा, मुझे आज कोई भी सिंधी, पंजाबी, पठान, कोई भी मुझे जुबान बोलने वाला, मुझे आज कोई कौमियत नजर ही नहीं आई, मुझे आज नजर ही सिर्फ पाकिस्तान आया। तो भारत का थोड़ा सा हम शुक्रिया वैसे अदा कर देते हैं इस बात के ऊपर कि आप हम लोगों को इकट्ठा कर दिया, आप लोगों ने सेम पेज पे ले आए आप। तो लेकिन अगर हम बात करें कि इस वक्त पब्लिक का क्या रिएक्शन है, ये जो रात को पाक फौज ने बगैर टाइम जाया किए और बगैर कौम को इंतजार करवाए जो इस बुज़दिलाना हमले की उसका जो जवाब दिया है, उसने पाकिस्तानी अवाम का सीना चौड़ा कर दिया। यहाँ पे अवाम का इस वक्त जो अपनी फौज पे एतमाद है वो मैं खुद अपनी आंखों से देख कर आई हूँ। सातवें आसमान से कम पे बात नहीं हो रही इस वक्त। That's great. आगे बढ़ूंगी जी। मेरे साथ इस वक्त ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मन साहब भी हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया हुआ है, उनकी तरफ भी जाऊंगी। असलम घुम्मन साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? असलम घुम्मन साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही जी बात। जी जी, असलम घुम्मन साहब,
ये सारी सिचुएशन जो बनी है रात से हम देख रहे हैं, भारत ने जो बुज़दिलाना एक अटैक किया है पाकिस्तान के ऊपर, और अटैक करने के बाद जिस तरह से अब उसको इस बात का शदीद एहसास भी हो गया है कि उसने गलत जगह अटैक किया है और गलत सिमत में अपनी पॉलिसीज़ को लेके गया है। एक आइडियोलॉजी होती है, भारत में भी इस वक्त डेमोक्रेटिक हुकूमत है, पाकिस्तान में भी डेमोक्रेटिक हुकूमत है, लेकिन यही फ़र्क नज़र आ रहा है वहाँ की सोच में, यहाँ की सोच में, कि हमने रिस्ट्रेन किया, जैसे कि अभी सेंसर सरमद साहब कह रहे थे, हम डिफेंसिव मोड में गए, ना कि हमने अटैक किया। लेकिन वहाँ से अटैकिंग मोड आया, दैट शोज टू लीड इट कि कहाँ से उनकी एक्सट्रीमिज्म एक सोच है, आइडियोलॉजी है हिंदुत्व की, आरएसएस की, जो कि झलक रही है। आप कैसे देखते हैं? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आज हमने असम्बली में हज़ारे यकजहती की है, वहाँ सब पार्टियाँ एक ही पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की फौज के पीछे खड़ा होने के लिए, और यही वो जज्बात है। कौम और तमाम पॉलिटिकल पार्टी इकट्ठी होती है और दुनिया की ओर से बेहतरीन फौज है आपकी दुनिया, बेहतरीन, और जब कौम मिल जाती है, सब मिल जाते हैं, तो दुनिया की कोई ताकत उसको नहीं कर सकती। रात जो उन्होंने चोरों की तरह हमला किया है, आपको पता है तकरीबन 80 जहाज उन्होंने उड़ाए हैं, और फ्रांस से जो राफेल जहाज दिए हुए थे उनकी जो मिट्टी पलीद की है, उनके अपना नीचे आ गए हैं, उनके शेर भी नीचे आ गए हैं, और अल्लाह के फजलो करम से और पाकिस्तान अवाम की दुआओं से 5 जहाज उनके अंदर गिराए हैं। हमने LOC की खिलाफ वर्जी की, हमारे एयरफोर्स ने डाक फाइट करके उनके गिराया, और जिसकी 3 उन्होंने खुद इंडिया तस्दीक कर रहे हैं। फिर हमने सियालकोट के ड्रोन कम्बैट ड्रोन है वो गिराए हैं, तो वो बड़ी भूल कर चुका है। अभी उसको सिर्फ फेस देने के लिए उसे ये हमारी मस्जिदों में, मदरसों में सिविलियन 26 सिविलियन और हमारे शहीद हुए हैं और 44 के जख्मी हैं, लेकिन हमारा मुराल और भी इससे ज्यादा हुआ है। और मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर इसने दोबारा हमाकत की, तो पहले तो नंदन को हमने सिर्फ चाय पिलाई थी ना, अभी हम चाय के साथ कुछ और भी पिलाएंगे, और इंशाअल्लाह अभी मैं आपके चैनल से कहना चाहता हूँ कि इंडिया की भूल है, इंडिया टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, क्योंकि उसके 6 सूबों में, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर और असम, पंजाब और कश्मीर में आज़ादी की मूवमेंट चल रही है, उसको अंदर से भी नहीं रिस्पांस नहीं मिल रहा, और इंटरनेशनल भी नहीं रिस्पांस मिल रहा। तो इसे ये अपनी भूल, ये पछताएगा मोदी कि मैंने इतनी बड़ी जिंदगी में गलती की है। इसलिए पाकिस्तान कौम को फख्र है अपनी अफवाज पे और अपने अवाम पे कि यकजा होकर हम पाकिस्तान के फौज के साथ पीछे खड़े हैं। अच्छा, एक और भी बात है सर, बिल्कुल आपने कहा कि हम बिल्कुल खड़े हुए फ़ौज के साथ भी, और सारी सिचुएशन हमारे साथ है, लेकिन ये इस तरह से इतना ज़्यादा एमलेस काम करना, क्योंकि देखिए ना कि जब हम कल अभी डिस्कशन हो रही थी, कल हम 80 साल से ज़ायद, तकरीबन ऑलमोस्ट 80 ईयर्स पूरे होने जा रहे हैं वर्ल्ड वॉर 2 को, और हमने देखा वर्ल्ड वॉर 1 का क्या हाल रहा, वर्ल्ड वॉर 2 का क्या हाल रहा। 2 न्यूक्लियर स्टेट हैं, आपस में पड़ोसी हैं, ठीक है, अगर आप शक्ल पसंद नहीं कर रहा है अपने पड़ोसी की, तो आप पड़ोसी चेंज तो नहीं कर सकते। जिस तरह दोस्त की अगर शक्ल पसंद ना हो तो आप दोस्त चेंज कर लेते हैं, कीपिंग दैट इन व्यू, आप नहीं कर सकते ये सारी चीज़ें। लेकिन आप एक जंग का फ्रंट खोलना कितना ज़्यादा मुश्किल है और कितना ज़्यादा टफ है। हम देख रहे हैं कि इस वक्त इजराइल और गज़ा का जो मामला है वही पूरी दुनिया पर भारी पड़ चुका है। एक छोटी सी स्टेट पे हम देखते हैं कि किस तरह से पूरी दुनिया को अपना बैक देना पड़ा इजराइल को, तब जाके वो कहीं स्टैंड अप कर रहा है। अदरवाइज जंग खोलना या शुरू करना तो बहुत आसान है, लेकिन उसको लेकर चलना, उसके लिए बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है। और फिर हमारे पास वर्ल्ड वॉर 2 का भी कल ही हम ये पूरी दुनिया में सिंपोजियम और इसके सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेज है सुबह से, तो आप देखिए कि वहाँ पे लोग इसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं कि कितना इफेक्ट हुआ और उससे कितना मुतासिर हुआ सारा मामला, कि आज भी लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं और बड़े दर्दनाक अंदाज में उसको डिस्कस कर रहे हैं। तो ये भारत पूरी दुनिया के लिए एक नई मुसीबत खड़ी करने जा रहा है। क्या वो एमलेस होके, बिल्कुल यूजलेस एक तरीके से दिमाग लेके चल रहा है, क्या कर रहा है, क्या लगता है आपको? क्योंकि ये अपना गुजरात का कसाई है, इसको कोई दुनिया के नाम दरूद और इंसानियत का पता नहीं है। ये इजराइल की एक्सटेंशन है। इजराइल भी आप ये ना करें कि वो स्टेबल, वो कभी स्टेबल नहीं होगा। नहाते
ہمارے فلسطینوں کو اس نے جس طرح کیا ہے، لیکن انہیں کے حوصلے بھی پست نہیں ہوئے، نہ وہ ہوں گے. اور یہ وقت ثابت کرے گا کہ اسرائیل نے کتنی بڑی غلطی کی ہے، اور یہ اس کا پیروکار ہے، اور وہی اس کو اس نے پھسلایا ہے. یہ اسی کے نقشے قدم پہ چل کر اپنے آپ کو تباہ کر، میں نے کہا نا انشاءاللہ ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے. اور میں نے پہلے بھی ایک 2-3 ٹی وی چینل پہ کہا ہے، اس دفعہ جنگ جو انڈیا کے اندر ہوگی. 65 میں تو اس نے چوروں کی طرح ہم کنٹرول میں تھے نا، ابھی تو ہم سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم تیار ہیں. اور یہ انشاءاللہ جنگ لگی سے 12 ماگت کی، اس کو مزید نقصان اٹھانا پڑے گا، اور یہ نیست و نبود ہوگا، اور وہاں بہت اس کے ٹکڑے کے اور بڑی ریاستیں مادے میں آئیں. جی سینٹر ٹھیک ہو گیا. سینٹر سر صاحب آپ کی طرف بھی ہوں گے سر. یہی سوال میرا آپ سے بھی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں، کل ہم جا رہے ہیں، آپ کو بھی بہت سارے ظاہر رہتے چیزوں کا کہ اپڈیٹس ہوتی آ رہی ہوتی ہیں. کل کے دن کے حوالے سے ہمارے پاس اتنے ایونٹس آ رہے ہیں اور کانفرنسز اور ساری چیزیں آ رہی ہیں. ہم اس کو دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس طرح سے لوگ ورلڈ وار 2 کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اس وقت، کہ کتنے خطرناک اس کے اثرات اور سارا. ہم ابھی اسی سے باہر نہیں نکلے ہیں، کتنی ساری جنگوں کے اثرات سے. یہ بھارت جس طرح کے کام کر رہا ہے، کوئی مطلب کوئی آئیڈیالوجی، کوئی ان کی جو بیٹھ کے جو ایک پالیسی کچھ سمجھ آ رہی ہے کہ کیا کس طرف جا رہے ہیں یہ؟ دیکھیں ان کی سمجھ تو آ رہی ہے وہ کس طرف جا رہے ہیں. وہ ہندوتوا پہ یقین رکھتے ہیں، اور ان کا وہ ایک اینٹی مسلم اور اینٹی پاکستان آئیڈیالوجی ہے ان کی. تو اس کے اوپر ان کا بیس ہے. ان کی تو سمجھ آ رہی ہے کہ ان کے دماغ میں کیا ہے چل رہا ہے. لیکن دیکھیں آپ نے سیکنڈ ورلڈ وار کی بات بھی کی، اور آپ بات کر رہی ہیں کہ ہندوستان میں جمہوریت ہے، اور اس کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ یہ والی آئیڈیالوجی بھی موجود ہے. لیکن یہ ہم بھول جاتے ہیں کہ ایکچولی ہٹلر بھی تو جب 30s میں ہٹلر آیا، اور اس کے بعد وہ ایک فاشسٹ ڈکٹیٹر بنا، اور اس نے فاشزم کیا. تو یہ جتنے فاشسٹ ہوتے ہیں، پاپولسٹ لیڈر ہوتے ہیں، وہ بیسیکلی الیکشنز کو یوز کرتے ہیں اور الیکٹ ہوتے ہیں. وہ یوز الیکشنز کو کرتے ہیں. یہی ہم دیکھیں تو مودی کو دیکھیں، وہ ایک پاپولسٹ فاشسٹ لیڈر ہے. اس نے عوام کو کے اندر اس نے ایسی ایک ہائپ کریٹ کی ہے. اس سے پاکستان میں کبھی بھی انڈیا جو ہے نا، فار ویری لانگ ٹائم، 70 کے الیکشن کے بعد، جیسے میں 77 کے الیکشن کے بعد کبھی بھی ہمارے الیکشنز میں ایشو نہیں رہا. انڈیا کے ہر الیکشن میں پاکستان جو ہے وہ ایک ایشو، وہ جیتے یا ہارتے پاکستان کی حمایت یا پاکستان کی مخالفت کی بیسس کے اوپر ہے. اس بہار میں الیکشن ہار جائیں گے تو کچھ تو کریٹ کرنا تھا نا. تو یہ سارا جو وار ہسٹیریا کریٹ کیا، یہ سب کچھ کریٹ کیا ہے، بجائے اس کے کہ انٹرنلی دیکھیں اور انٹرنل انویسٹیگیشن کریں. انہوں نے بجائے اس چیزوں کو دیکھنے کے پورا انہوں نے ایک وار جو کہتے ہیں نا کہ مودی نے بوتل سے دل نکال دیا ہے. اب کیا وہ اس جن کو بوتل کے اندر واپس ڈال سکے گا یا نہیں ڈال سکے گا، یہ سوچنے کی بات ہے. سارا جو ہندوستان کا میڈیا ہے وہ ایک وار ہسٹیریا کے اندر لگا ہوا ہے. جب اس کو نظر آئے گا کہ جی ہم لوز کر رہے ہیں تو وہ کس طریقے سے ریئیکٹ کرے گا، یا اس کو نظر آئے گا کہ جی ہماری فیس سیونگ بھی نہیں ہو پائی تو وہ کیسے ریئیکٹ کرے گا. اور آج بھی میں دیکھ رہا تھا مختلف انڈین چینلز کو، میں نے ایکسیس کرنے کی کوشش کی، تو وہ جی لوگ جو ہیں سڑکوں پہ نکل رہے ہیں. تو بھائی وہ جو لوگ نکل رہے ہیں، آپ نے ان کو جھوٹ بیچا ہے، آپ نے ان کو ایک جھوٹ بیچا ہے جس کی بیسس کے اوپر کہ جی پاکستان انوالو ہے اور ہم نے پاکستان کے ساتھ بدلہ لینا ہے. جس دن یہ ہوا ہے اس دن سے ریونج ان پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر آنا شروع ہو گیا، اور ایک مسئلہ ہمارے لیے کریٹ ہونا شروع ہو گیا. تو یہ بیسکلی ایک ٹوٹل بیک گراؤنڈ ہے. تو یہ تو ہم جب کہتے ہیں کہ جی ان کی سوچ کیا ہے، ان کی سوچ تو یہ ہے. اب اس سوچ کو ہم نے کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، اصل چیز یہ ہے. ہم نے ان کو ان کا خیال تھا کہ ہمارے اکنامک ایشوز ہیں، ہم اکنامکلی شاید اتنی ساؤنڈ فوٹنگ پہ نہیں ہے جتنے ہمیں ہونا چاہیے تھا، اور انٹرنل پولیٹیکل فرکشن کا فائدہ اٹھا کے وہ حملہ کر سکتا ہے اور ہمارا شاید ریئیکشن نہیں آئے گا. بٹ اس نے in a way I think we should ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے
मुत्तहद कर दिया। जैसे अभी मैडम कह रही थी कि उसने पूरे पाकिस्तानियों को मुत्तहद कर दिया। इस वक्त कोई सिंधी नहीं है, पंजाबी नहीं है, बलोच नहीं है, पख्तून नहीं है, कश्मीरी नहीं है, गिलगिती नहीं है, हम सराइकी नहीं है, हम सब जो है पाकिस्तानी बन गए। कोई शिया, सुन्नी, ईसाई, ईसाई, हिंदू, सिख कोई नहीं है इस वक्त पारसी पाकिस्तान में। हम सब पाकिस्तानी हैं और हमारा सब रिएक्शन जो है पाकिस्तानी से हो रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है, यही हो रहा है, यूनाइटेड भी कर दिया है। बिल्कुल ऐसा ही है सेंटर सरवर साहब, आपने बिल्कुल ठीक कहा। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो उनकी आइडियोलॉजी है वो उनके एक्सट्रीमिज्म को शो कर रही है। साइमा आपकी तरफ आती हूँ, साइमा कमल साहबा वापस आपकी तरफ आऊँगी। एक्सट्रीमिज्म की बात हो रही है, हिंदुत्व और आरएसएस की बात हो रही है, वो हमेशा से नजर आती है और यही वजह है कि माजी में भी मोदी सरकार को और इनफैक्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी को भी बहुत दफ़ा हजीमत का सामना उठाना पड़ा है जब उन्होंने ट्रैवलिंग किया। कहीं उनको वीज़ा मिलने में प्रॉब्लम, कहीं कोई प्रॉब्लम, कभी कोई प्रॉब्लम, और उनको मुख्तलिफ इस तरह के बैकलैशेस आते रहे। कहीं उनसे अवार्ड जहां उनको दिया उनसे वापस लेने की डिमांड की गई इसी वजह से, क्योंकि उन्होंने हमेशा से वायलेशन किया है। तो ये सारी बातें हैं, आप इसको कैसे देखती हैं? मैं इसको सीधी सीधी उसी नज़र से देखती हूँ कि देखिए कि इंतहा पसंदी और वो भी जुनून की हद तक। अब बदनसीबी ये है भारत की हमसे ज़्यादा और हमारी इस वजह से, क्योंकि भारत हमारा पड़ोसी है, कि एक अरसा दराज से मोदी आरएसएस इस वक्त बुराजमा है और हुकूमत उन्हीं के हाथ में होती है। लगभग मैं कल से अपने बीपर्स में भी कह रही हूँ कि ये, और अपने प्रोग्राम्स में भी कह रही हूँ कि उन्होंने पूरी तकरीबन एक नस्ल जो है उसको नफरत के इंजेक्शन दे देकर, मुनाफरत के, शिद्दत पसंदी के, इंतहा पसंदी के, हिंदुत्व के एक वो जो एक उन्होंने बनाया हुआ है उसके इंजेक्शन डाल डाल के उनके दिमाग अब तकरीबन उनको ज़ूम्बी बना दिया है और वो सिर्फ और सिर्फ एक बात जानते हैं कि पाकिस्तान को मारना है, मुसलमानों को मारना है, ये हमारे दुश्मन है और कोई भी नहीं है। जबकि असल में इस सोच के साथ मोदी ही सबसे बड़ा एक्चुअली उनका दुश्मन है। अगर हम कहते हैं ना कि भारत को इसका क्या सबसे बड़ा जो है वो नुकसान पहुंच रहा है, आज आप ये देखिए कि भारत की इस वक्त शनाख्त ये है कि मोदी का जिक्र जिधर भी आता है, आप गूगल करके देख लें, मोदी का जो स्पेसिफिक नेम है तो बुचर ऑफ गुजरात, आप गूगल करके देख लें। गूगल इससे ज्यादा ऑथेंटिक चीज आपको क्या बताई जा सकती है? आप किसी भी बाशऊर किसी भी मुल्क से मोदी के बारे में, उसकी क़यादत से लेकर उसके अवाम तक अगर आप उनसे राय मालूम करेंगे, इंतहाई नेगेटिव होगी, जस्ट बिकॉज ऑफ उसकी एक्सट्रीमिज्म, उसके हिंदुत्व का वो जो एक उसने अपना एक बहुत बड़ा एक बुत बनाया हुआ है, एक उसकी शिद्दत पसंदी की वजह से, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस। अब बात यह है कि इस वक्त भारत में हमसे ज्यादा बेरोजगारी है। बिल्कुल वो तरक्की कर रहा है मुआशी तौर पे, इसकी कुछ वजूहात हो सकती हैं, लेकिन बेरोजगारी तकरीबन हमसे ज्यादा है वहां पर। हम अपने घरों में सोते हैं कम से कम हमारे, लेकिन हमसे कई बड़ी तादाद जो है उनकी वहां पर सड़कों पे सोती है, उनके पास घर भी नहीं है। मतलब आप एक उसको आइडियल स्टेट करार नहीं दे सकते। अगर मोदी की ये शिद्दत पसंदाना सोच ना होती तो आज शायद भारत और पाकिस्तान तकरीबन एक ऐसे एक लेवल पे जरूर होते कि कम से कम एक दूसरे के सुख दुख, और हम लोग एक दूसरे की थोड़ा सा, हम लोग इस तरह के, चूंकि हमारा हमेशा से पाकिस्तान का जेस्चर रहा है, हमने इस दफा भी इतनी ज्यादा एक सबर का मुजाहिरा किया कि ठीक है सही है, हम पहल नहीं करेंगे। हम जब 2019 का भी वाकया हुआ था और अभी भी एक ही हमें बात सुनने को मिली थी अपने पाक अफवाज की तरफ से कि हम पहल नहीं करेंगे, हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपने पहल कर दी तो इख्तिताम हम करेंगे, वो भी अपने और टाइम का और वक्त का तयन करके, वो फिर हमारी मर्जी होगी। और ऐसा ही हुआ। तो इस वक्त अगर मोदी की इस हरकत के बाद देखा जाए तो उसके हाथ में क्या आया? इस वक्त खिफत के अलावा कुछ भी नहीं आया। आपने एक पूरा मीडिया, आपने बाकायदा तौर पे अपना कठपुतली मीडिया बनाया हुआ है, जिनका प्रोफेशनलिज्म से, आप भी एंकर हैं, मैं भी एंकर हूं, हाँ। आप कभी उनके चैनल्स देखिए, दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं, कोई ताल्लुक आपको नजर नहीं आएगा वहां के एंकर्स का, उनकी सहाफत का, किसी भी किस्म की प्रोफेशनलिज्म का कोई ताल्लुक नजर नहीं आएगा। वो बाकायदा तौर पे हम यहाँ पे कम से कम ये है कि अब अगर हमें अपनी गवर्नमेंट की कोई बात ऐसी लगती है तो हम लोग इतनी, हमें कम से कम लिबर्टी है कि हम जाके उसके ऊपर बात कर सकते हैं। लेकिन अगर आप उनको देखें तो वो साफ पता चल रहा होता है कि आपको कठपुतली की तरह नचाया जा रहा है, उनके जरिए आप अवाम को बेवकूफ बनाते हैं। लेकिन मसला यह है कि इस दफा आपके साथ आपके सितारे हैं गर्दिश में, यानी कि मोदी के इस वक्त सितारे जो हैं, कहा जाए कि गर्दिश में है तो यह कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि बैनुल अक़वामी मीडिया
اس نے ایکسپوز کر کے رکھ دیا آپ کو. آپ شاید نہ مانتے, آپ اپنے عوام کو کبھی نہ مانتے کہ آپ کا اتنا بڑا نقصان ہو گیا ہے. وہ تو جب انٹرنیشنل میڈیا بیچ میں آیا اور اس نے پھر ایکسپوز کرنا شروع کیا ہے. اگر صرف ہم بات کرتے نا تو آپ کہتے ہیں پاکستان جھوٹ کا پلندہ یہ ہمارے سامنے رکھ رہا ہے, گمراہ کر رہا ہے عوام کو. لیکن جس وقت انٹرنیشنل میڈیا بیچ میں آیا ہے اور اس نے ایکسپوز کیا ہے, پھر آپ کے پاس فیس سیونگ کی کوئی گنجائش نہیں تھی, اور آپ کو پھر بالآخر آپ کو من نہیں پڑا کہ نہیں 3 طیارے, اچھا ایک رافیل جو تھا وہ تو کریش ہو گیا تھا. بعد میں پتہ چلا کہ وہ تمام کے تمام جو تھے, پر آہستہ آہستہ انہوں نے ماننا شروع کیا. اب بات یہاں پر آ کے ٹک گئی ہے کہ ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ اتنی بڑی ڈس کھانے کے باوجود بھارت آج رات کو بھی, کچھ سورسز کا یہ کہنا ہے کہ بڑے احتیاط اور بہت الرٹ رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ کچھ پتہ نہیں ہے کہ بھارت آج بھی کچھ ایسا کر دے. لیکن اتنے بڑے نقصان کے بعد کیا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ دوبارہ ایسی ہمت کر پائے گا؟ کیا الیکشن جیتنا مودی کے لیے اتنا ہی ضروری ہے کہ وہ اپنی پوری, ہماری چھوڑیں, ہماری تو پاک افواج اس وقت آپ کو بتا چکی ہے کیا یہ ترنے والا نہیں ہے, لیکن آپ ذرا ہندوستان کے بارے میں سوچیں, اس کے بیچارے غریب عوام کے بارے میں سوچیں. ایک شخص صرف اپنا الیکشن جیتنے کے لیے اس نے آپ کو الاؤ میں پھینک دیا ہے, اس تندور میں پھینک دیا ہے اس پوری نیشن کو, کہ جس کے بعد آپ کے پاس پھر واپس آنے کا شاید کوئی راستہ نہیں رہے گا. آپ کب تک جھوٹ کا سہارا لیں گے, کب تک میڈیا کو استعمال کریں گے؟ جب انٹرنیشنل میڈیا میں آیا ہے اب تو آپ کو فیس سیونگ کا بھی آپ کو موقع نہیں ملے گا. اس سے بڑی ڈز میرے خیال ہے رضا, جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کا دل اور آپ کا دماغ ایک دم پرسکون ہو گیا کہ واقعی میں ہم جو کہتے ہیں نا کہ ہماری, اچھا جب بھی بجٹ پاکستان کا ہوتا تھا, اس کا اعلان کیا جاتا تھا, دفاعی بجٹ میں جتنا اضافہ کیا جاتا تھا تکلیف بھارت کو ہوتی تھی. اور مودی صاحب جو ہیں وہ کبھی ایک ملک میں جا کے یہ شور مچا رہے ہیں کہ پاکستان کے دوسرے معاملات پہ اتنا وہ خرچ نہیں کر رہے, دفاعی دیکھیں اس کے ارادے صحیح نہیں ہیں. آج پتہ چلا آپ کو کہ وہ دفاعی بجٹ میں اتنا اضافہ ضروری کیوں تھا. آج آپ کو پتہ چلا, آج آپ بھارت کی غلط فہمی اس وقت اس کو جو ہے وہ تفیت مل جاتی اگر وہ خدا نہ خواستہ وہ اپنے آپ کو اسرائیلی سمجھا تھا, کہ جس طریقے سے اگر آپ کی اس وقت افواج کمزور ہوتی, آپ کے پاس ایکوپڈ نہ ہوتے, آپ مکمل طور پہ الرٹ نہ ہوتے, چوکس نہ ہوتے, آپ کو اگر یہاں سے کمزور آپ کا یہ پہلو ہوتا, تو بھارت کے لیے پاکستان کو فلسطین بنانا اس نے سمجھ لیا تھا اور وہ کر بھی دیتا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ آپ کی پاک افواج, آپ کی جو دفاعی نظام ماشاءاللہ اتنا مضبوط ہے کہ بھارت کو ناکو چنے چبا کے رکھ دیا, اور وہ بھی بغیر انتظار کرائے. سب سے بڑی بات یہ ہے, صبح تک ہونے کا انتظار نہیں کیا, صبح کا اجالا ہوا تو وہ بزدل بھارت جو ہے وہ سفید جھنڈا لہرا کے اپنی شکست کا اعلان کرتا ہے. اس سے زیادہ خفت اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے زیادہ خفت کے اور کون سے اس کے لیے لمحات ہو سکتے ہیں؟ اگر اس کو بھی وہ کہہ رہا ہے کہ فتح, تو میرے خیال میں کہ بے وقوفوں کی جنت میں میرے خیال ہے کہ مودی کا پہلا نمبر ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے. صحیح آپ نے کہا. سینٹر سرمے صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گی. سینٹر سرمے صاحب, یہ بڑے امپورٹنٹ ایک پوائنٹ ہے جس کو ہمیں شاید نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے, اور بالکل آپ نے بھی اس پہ تھوڑی بات کی بھی, جیسے سائمہ بھی کر رہی تھی, اور ہم نے بھی اس کو بار بار ہائی لائٹ کیا کہ دیکھیے کہ یہ جو ایک آف کورس ایک دنیا بھر میں میڈیا کے تھرو آپ کرتے ہیں پروپیگنڈے کو نیویگیٹ کرتے ہیں, آپ پروپیگنڈے کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, ساری چیزیں کرتے ہیں. اچھا میں آپ کی طرف آتی ہوں سینٹر سرمے صاحب آپ سے بات کرنے کے لیے. میں ذرا امیر مقام صاحب کی طرف جاتی ہوں. مسلم لیگ نون سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے امیر مقام صاحب نے. تھینک یو سو ویری مچ امیر مقام صاحب فار جوائننگ اس. سر, وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں آج ملک کو قوم سے خطاب بھی کرنے جا رہے ہیں. اب سے کچھ دیر بعد ہماری اطلاعات یہ ہیں. تو سر کیا ہونے جا رہا ہے خطاب میں, کیا کہیں گے؟ کچھ اگر اپڈیٹس بھی مل جائیں اس حوالے سے. اور جو سو فار یہ جو سچویشن رہی ہے بھارت کی طرف سے, ایک بزدلانہ کارروائی کی گئی, بزدلانہ حملہ کیا گیا رات کی تاریکی میں کل, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ مطلب ہے کہ ظاہر بات ہے اس پر ہم سب سٹانس پہلے سے بھی آئی ہوئی ہے, اور آج پرائم منسٹر نے بھی اسمبلی میں اسپیچ کی, اور دوسرے بھی لیڈرشپ نے پارلیمنٹ میں بھی بات کی اور باہر بھی بات کی. اور پوری قوم کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پوری قوم کی ایک سٹانس ہے اور ایک آواز ہے. اور وہی جو کچھ انہوں نے پہلے جو الزام لگایا, نمبر 1 وہی غلطی, ان میں جھوٹا الزام, بےہودہ الزام, بغیر ثبوت, بغیر دلیل کے, اور پھر جو رات کی تاریکی میں دوبارہ جس طرح حملہ کیا اور بے گناہ لوگوں کی اس میں شہادتیں ہوئی. اور ہم داد دیتے ہیں افواج پاکستان کو اور ہمارے ایئر فورس کے جوانوں کو کہ انہوں نے کس طرح ریسپانڈ کیا. دوبارہ وہ اس سے ریپیٹ کی کہ ان کے خیال ہی میں نہیں تھا اور اس طرح بھی ہوگا. تو یہ سب سے ان کو یہ میسج کہ ہم جو بھی کرتے ہیں تو ہمیں بار بار سوچنا ہوگا, اس کا اس سے زیادہ مضبوط اور ڈبل جواب سامنے آ جائے گی.
अच्छा, ऑफ कोर्स हुकूमत के साथ इस वक्त पूरी कौम खड़ी हुई है और हुकूमत ने जिस तरह की पॉलिसी इख्तियार की हुई है, लेकिन एक चीज़ अभी आ रही थी जैसे कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर हमारे साथ मौजूद थे, नईम लोधी भी, और उससे पहले एयर मार्शल साहब भी मौजूद थे। जो एक बात जो सामने आ रही थी और इसके ऊपर ख़ास तौर पे बात हो रही थी कि इस वक्त हुकूमत को चाहिए था, जिस तरह भारत ने किया कि बुज़दिलाना कार्रवाई की और उसके बाद जो है वो फ़ौरन से भागा दीगर ममालिक की तरफ जिसमें अरब ममालिक शामिल हैं। तो पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी के अंदर उसके ऊपर डिस्कशन एक दो पॉइंट ये सामने आ रहे थे कि जी हमें भी अरब ममालिक को इंगेज करना चाहिए, क्योंकि रिसेंट जो विज़िट हुआ नरेंद्र मोदी का सऊदी अरब का, वो भी हमने देखा किस तरह से उसमें उनका प्रोटोकॉल दिया गया और इस्तकबाल हुआ। तो हमें भी इस वक्त अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी को और इस चीज़ों को बहुत ज़्यादा केटर करने की ज़रूरत है। आप कैसे देखते हैं? मतलब ठीक है, वो जो उसका विजिट हुआ और जिस तरह उन्होंने प्रोटोकॉल दिया वो मैंने भी वॉच का और देख लिया, और उसकी तो उनकी अपनी वही जो कारोबारी और बिजनेस और कितनी इंडिया के साथ उनकी बिजनेस है और कितना कारोबार है वो उसी एंगल में देखना चाहिए। बकाया इंडिया और पाकिस्तान के मुकाबले में जब बात आती है तो सऊदी हमेशा हमारा एक लायल और दोस्त रहा, वफादार दोस्त रहा और मुश्किल में हमारे साथ खड़ा रहा, और इन वाक़यात में भी उनको मुसलसल एंगेज किया जा रहा है और ऑन बोर्ड रखा जा रहा है। इस तरह कोई ऐसा जिस तरह बात नहीं। जी ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया आमिर मकाम साहब हमारे। जी सैन सर क्या कहते हैं आप? जी मैं जो फॉरेन पॉलिसी की वजह से आपने बात की, मैं इस पर कहना चाहूंगा। मेरे ख्याल में बहुत इफेक्टिवली गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर ने भी और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने भी एंगेज किया है फॉरेन लीडर्स को। इन्होंने अपने हम मंसूबों से बात की है, अरब वर्ल्ड में भी की है और उसके अलावा यूरोप में भी की है, बाकी ममालिक में भी की है, फारिस में भी की है, मलेशिया में की है, और मेरे ख्याल में बहुत इफेक्टिवली किया। वही इफेक्टिव इनकी एंगेजमेंट थी, जिस तरीके से इन्होंने एंगेज किया उसी की वजह से पाकिस्तान को ये जो सपोर्ट मिली और पाकिस्तान का जो नैरेटिव था वो एक्सेप्ट हुआ और हिंदुस्तान का नैरेटिव जो है वो रिजेक्ट हुआ। वरना हिंदुस्तान का तो नैरेटिव हमेशा बिक जाता था। ये पहली दफ़ा हुआ कि लोगों ने क्वेश्चन करना शुरू किया, क्योंकि पाकिस्तान ने पहली दफ़ा इफेक्टिवली एंगेज किया। आज तक पाकिस्तान ने इस तरीके से एंगेज नहीं किया जिस तरीके से हमने इस दफ़ा एंगेज किया। तो आई थिंक ये कहना कि जी हमने शायद कुछ नहीं किया ये मुनासिब नहीं होगा। मेरे ख्याल में हमने बहुत इफेक्टिवली एंगेज किया। और आई थिंक सऊदी अरेबिया का, आपने जैसे अमीर मुकाम साहब ने कहा, सऊदी अरेबिया का बिजनेस रिलेशन है इंडिया के साथ, लेकिन हमारे साथ उनके रिलेशन इमोशनल रिलेशन हैं और हमारी रिलेशनशिप उनके साथ बहुत पुरानी है। और अगर मेरे ख्याल में चूज करने का मौका आएगा तो उनको पता होगा कि और हमें भी मालूम होगा है कि वो किसके साथ खड़े होंगे और हमारे साथ वो खड़े होंगे। और मेरे ख्याल में इस वक्त बहुत सऊदी अरेबिया के लिए एक अच्छा मौका है कि वो इस वक्त हिंदुस्तान के साथ एंगेजमेंट करे और उनको समझाए कि इस किस्म का जो मिसएडवेंचर उन्होंने किया है वो उनके लिए मुनासिब नहीं है और वो उनको महंगा पड़ेगा। और क्योंकि इस वक्त वो 80 अरब डॉलर की इन्वेस्ट करने की बातें कर रहे हैं हिंदुस्तान में, तो उनके पास एक है हिंदुस्तान को एंगेज करके और उनके दिमाग में कुछ अकल डालने के। दूसरी जो 2-3 बातें और आपने की, मैं एक आध बात उस पर भी कर दूं। एक तो देखें, आज भारत की बात करते हैं ना, ये वो भारत नहीं है जो गांधी का या जवाहरलाल नेहरू का भारत था। ये वो भारत है जहाँ नथुराम गोडसे जो है वो हीरो है, गांधी हीरो नहीं है। तो ये एक तकलीफ दे पहलू है जिसको हमें जहन में रखना चाहिए। और आप जब देखें कि ये 2014 में ये लोग हुकूमत में आए, तो जो बच्चा 2000 में पैदा हुआ और आज 25 साल का है, तो वो 2014 में वो 14 साल का था, तो उस वक्त से इसकी अगले 10 साल उसकी ज़हन साजी इन्होंने की है। तो आज वो बच्चा या जो 26 साल का है या 23 साल का है, वो उसका जो माइंडसेट है वो इतना जहर उसके अंदर इन्होंने घोल दिया उसके दिमाग के अंदर कि वो कुछ सोच नहीं सकता। उसके लिए मुसलमान से नफरत और उसके लिए पाकिस्तान से नफरत, इसके अलावा कोई और चीज उसके पास है ही नहीं। वो समझता है कि जितनी भी उनके मसाइल हैं, अच्छा बिल्कुल वो ये सोचते तो हैं। मैं साइमा आपसे भी डिस्कस करूंगी ये, लेकिन सिर्फ ये इशू पाकिस्तान और भारत का भी नहीं है ना। आप देखिए वहाँ पे जो सिख हैं उनके साथ कनाडा में जो पिछले दिनों पूरी कार्रवाई एक रही और कनाडा के साथ जो भारत का मसला रहा,
وہ ہمارے سامنے اس سے ہٹ کے انہوں نے اپنیاں کتنی زیادہ جو ہے وہ ڈفرینسز پیدا کیے ہوئے کہ جی ہماری تو فلاں قوم ہے، پھر فلاں قوم ہے، پھر وہ برہماز ہے، کاشت ریاض ہے، پھر وہ اس طرح سے، اور پھر وہ اپنے ہی لوگوں کو کس طرح سے جو ہے وہ ڈیبیس کرتے ہیں اور کس طرح سے ڈیگریڈ اور ہیوملیشن کی طرف لے کے چلے جاتے ہیں. ان کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، کھانا پسند نہیں کرتے، ان کو سلانا پسند نہیں کرتے. اپنے ہی لوگوں میں اتنے زیادہ انٹرفیسز ان کے سامنے آتے ہیں کہ وہ دیکھ کے بھی ایک عجیب سی صورتحال نظر آتی ہے. اب دیکھیں کہ منی پور میں جو ان کی اپنی خواتین جو کہ دوسری ذات کی تھیں، ان کے ساتھ اتنا بڑا ایک ان کی اپنی گورنمنٹ کی طرف سے ایک اتنا بڑا ایک زیادتی کا اتنا بڑا واقعہ ہوتا ہے، لیکن اس کو دبانے کی میڈیا کے ذریعے کوشش کی جا رہی ہوتی ہے. لیکن بہرحال انٹرنیشنل میڈیا اگین وہاں پہ آتا ہے اور پتہ چلتا ہے. پھر ناگالینڈ کو آپ دیکھ لیں، پھر اس کے بعد آپ ان کی کتنی سٹیٹس میں دیکھ لیں. سکھ تو خاص طور پہ جو ہے وہ بالکل آپ سمجھ لیں کہ اس وقت کینیڈا میں جو لاسٹ ایئر جو تھا انہوں نے ان کی اسیسینیشن کی تھی. بھارت اپنے ہی ملک میں اپنی ریاستوں کے درمیان میں اپنی اسی سوچ کی وجہ سے اتنے محاذ کھول کے بیٹھا ہے کہ اس کو میرے خیال ہے پاکستان کا محاذ کھولنے کی ضرورت ویسی تھی نہیں، اپنے محاذ بہت تھے اس کے لیے. اور اس کے بعد پھر یہ کہ جو ذات پات کا وہاں پہ ایک نظام ہے اور وہ پوری کوشش کر رہے ہوتے ہیں ان کے سوشل میڈیا کے ذریعے اور میڈیا کے ذریعے کہ اس کو استعمال کر کے یہ ایک نیریٹو اس کو بلڈ کیا جائے کہ یہ ہم تو جو ہیں وہ بالکل فیئر ہیں، جو یہ مسلمان ہیں ان کے درمیان میں یہ اس طرح کے بھید بھاؤ ہوتے ہیں، اور جبکہ ہمارے بالکل نہیں ہوتے ایسے. اور وہ غلط طریقے سے اپنی نسل کو جو ہے اور اپنے لوگوں کو جو ہے وہ ایجوکیٹ کر رہے ہوتے ہیں صرف نفرت پھیلانے کے لیے. اتنے محاذ کھولنے کے باوجود ان کے پاس اتنی ایک جو ہے وہ فرصت ہے کہ وہ پاکستان کے لیے بھی محاذ کھول کے بیٹھ رہے ہیں. تو وہی والی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ دے، سب امتحانوں میں ڈالے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ایک بدبخت اور بے وقوف اور نہ سمجھ نادان پڑوسی ملک ہے وہ کسی کو نہ دے. وہ بدنصیبی سے ہمارے بس یہ ہے کہ ہمارے جو بارڈر پر ہمارا جو پڑوسی ہے وہ اس کے پاس کسی قسم کا کوئی ویژن نہیں ہے، کسی بھی قسم کا اس طرح کا کوئی ویژن نہیں ہے کہ آپس میں ہارمنی ڈیولپ کی جائے. ہم یہاں پر ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں زبان قومیت اس سے باہر نکل کے قائد اعظم کا فرمان ہے کہ بھئی آپ صرف ایک قوم بنے. ہمارے تو یہاں پہ یہ ایک جو ہے وہ ہم لوگوں کو تعلیم دی جا رہی ہے. وہاں پر آپ دیکھیں بارڈر پر کیا دی جا رہی ہے کہ اگر تم فلاں اس کے ہو، مطلب آپ مندر کے اندر وہ دوسری ذات کے ہندوؤں کی جو ہوتی ہے وہ انٹری جو نچلے ذات کے ہوتے ہیں ان کی بہت سارے مندروں میں، ان کی بلکہ کافی مندروں میں وہاں پر ان کی انٹری بین ہے. اس اخلاقی گراوٹ کے ساتھ میرے خیال میں کہ وہ پاکستان کو اس طریقے سے تنقید کا نشانہ بناتے ہیں یا مسلمانوں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، تو اس سے بڑی میرے خیال ہے کہ بے وقوفی، نادانی اور اس سے زیادہ سطحی نوعیت کا سوچ شاید ہی پوری دنیا میں کسی اور ملک کی ہوگی. نو ڈاؤٹ. بالکل ایسے ہی، بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اچھا، اور ہمارے ساتھ سینٹر سرمد بھی موجود تھے. سینٹر سرمد بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسلم گھمن تھے. اس کے علاوہ جو ہے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم لودھی نے اپنا انالیسس دیا. اس کے ساتھ ساتھ جی ریٹائرڈ ایئر مارشل مسعود اختر صاحب موجود تھے. اور سائمہ آپ کا بھی شکریہ، آپ تمام مہمانوں کا شکریہ. جی یقینی طور پہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے، یہ ساری ایسی صورتحال ہے جس کے اندر کوئی بھی ملک جب اٹیک کرتا ہے یا انیشیٹ کرتا ہے تو آف کورس وہ پھر وکٹم کارڈ پلے نہیں کر سکتا. اسی طرح کی ماضی میں بھی ہم نے کافی ساری مثالیں دیکھی ہیں. جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. بائی دی اینڈ آف دا ڈے آپ کو ٹیبل ٹاک کرنی پڑتی ہے، ٹیبل پر آنا پڑتا ہے، پیس ٹاکس کی طرف جانا پڑتا ہے اور مذاکرات کو انیشیٹ کرنا پڑتا ہے. اور اس کے لیے آپ کو اتنا آگے بڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، کیونکہ جب آپ اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں تو پھر جتنا آپ زیادہ آگے بڑھتے ہیں نا، کہتے ہیں واپسی کے دروازے آپ کے لیے کم ہوتے جاتے ہیں. تو اسی کے ساتھ اپنی میزبان رسب کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.